Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. 10th class maths exercise 2.4. Question number 1 day. If alpha beta are the roots of ax square plus bx plus c equal to 0, find the value of question number 1 day alpha cube beta plus beta cube alpha. ये क्वेश्चन दा सॉल्व कई अब क्वेश्चन रखड़ा है अल्फा माइनस बीटा होल स्क्वायर हम पेपर के क्वेश्चन दा से रखड़ा भी नदामंगा संग सॉल्व कौ ठीक था. So we find the value of alpha cube beta plus beta cube alpha. Our bal question दे alpha minus beta whole square. Now हम solve करो question number 1. Alpha cube beta plus beta cube alpha. पदे की जमू सरा क्यूब पसा बांधे दे पा अल्फा दे बदलता जमू सरा क्यूब पसा बांधे दे पा बीटा बांधे दे ठीक था. ना देना मुंगा कॉमन वाखलू taking common alpha beta. Taking common alpha beta. देना मुंगा alpha beta common वाखलू च alpha beta common वाखलू नु पदे बांधे alpha बांधे बजूं सरा पादिशी square सही था plus beta बांधे बजूं सरा राशि square जका चिदा द्वारा मल्टीप्लाई को दे सरा नजम सर राजी अल्फा क्यूब बीटा बे प्लस पखफल जे शो अल्फा बीटा जम मल्टीप्लाई को अच्छा सरा द बीटा सरा दल जम सर राजी बीटा क्यूब अल्फा बस बदल दा जम सरा फार्मूला जोड़ेगी फार्मूला जम सरा सदा चे अल्फा बीटा दल जम सरा पखफल जे मवली को अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर द सब बराबर दे जम सरा बराबर दे अल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर minus 2 alpha beta. अजून सारा फार्मूला था अल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर सब बराबर है अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर माइनस 2 अल्फा बीटा नल दमंगोली को है अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर बदे मुंगसोली को चे अल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर माइनस 2 अल्फा बीटा ता वसलता वापस ली कमा वो बोली कम अल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर माइनस 2 अल्फा बीटा वस्तल जमू सरा sum of roots and product of roots. Sum of roots में जमू सरा बराबर हो अल्फा प्लस बीटा द सब बराबर हो अल्फा प्लस बीटा बराबर हो माइनस बी ओवर ए. प्रोडक्ट ऑफ रूट में जमू सरा सब बराबर हो अल्फा बीटा इज इक्वल टू सी ओवर ए. द अल्फा प्लस बीटा बजेगा मंगली को माइनस बी ओवर ए द अल्फा बीटा बजेगा मंगली को सी ओवर ए. अल्फा बीटा जमू सरा प्रोडक्ट ऑफ रूट है जमू सरा सम ऑफ रूट्स थी द मंगली को द अल्फा बीटा बजेगा मंगसोली को सी ओवर ए बोली को तलते बजेबोली कमा माइनस बी ओवर ए होल स्क्वायर माइनस 2 अल्फा बीटा बजेबोली कम सी ओवर ए अब ब्रैकेट सही शो दलता बाज जमू सर राशि सी ओवर ए बखफल जे दलता बजमू सर राजी दलता माइनस बी ओवर ए दे होल स्क्वायर दे द स्क्वायर बदी बी बने हम दे स्क्वायर बदी ए बने हम दे दलता जमू सर स्क्वायर दे और माइनस माइनस चिमंग मल्टीप्लाई को देना सर जी प्लस राजी जल्द सर स्क्वायर दे नुजा का सर था पॉजिटिव राजी सही था जल्द मंगोली को बी स्क्वायर डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर माइनस 2c डिवाइडेड बाय ए राले दिस बने फोय शोय जल्द सर पॉजिटिव जल्द सर नेगेटिव दे हो स्क्वायर दे नुचे स्क्वायर शी जल्द सर पॉजिटिव राजी बी स्क्वायर डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर माइनस 2c डिवाइडेड बाय ए जल्द सर जी एलसीएम राजी अब एलसीएम दे सर दे एलसीएम सर दे ए स्क्वायर ए स्क्वायर एलसीएम दे दोन दल दबम ए मल्टीप्लाई शी ए स्क्वायर दल दबम मल्टीप्लाई शी दल दबम सर राले बी स्क्वायर माइनस 2ac राले पे 2ac बने पॉइंट होए 2ac दा सरा जी 2c डिवाइडेड बाय ए देकर मल्टीप्लाई ए स्क्वायर दे एलसीएम तो दा ए दे स्क्वायर सर कैंसिल शो पाते शो ए और ए बम मल्टीप्लाई को 2c सरा दा राले 2ac दल दबे जगह वाली को 2ac सही शो वस बदल दमंग दिसल वो को ची दा c ओवर ए दे c ओवर a दा मल्टीप्लाई को अच्छा सरा a दा c मल्टीप्लाई को दी डिनोमिनेटर सरा दा डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई को अच्छा सरा डिनोमिनेटर सरा दा वजन सर राशि सा c मल्टीप्लाई अच्छा सरा c मल्टीप्लाई b स्क्वायर माइनस 2ac डिवाइडेड बाय a क्यूब बोले ए स्क्वायर में मल्टीप्लाई को द ए सरा देना राजी ए क्यूब सही था बस बदल मंगोली को द सी में मल्टीप्लाई को द बदल सर राशि बी स्क्वायर सी माइनस 2ac स्क्वायर डिवाइडेड बाय
a cube دا زموږ سره سره له دا زموږ سره ویلیو رااله دا زموږ سره څه شو انسر شو دا الفا کیوب بیٹا پلس بیٹا کیوب الفا دې ویلیو فایند کړی نو دې ویلیو چې موږ فایند کړل نو څه ویلیو تراله b سکوير c minus 2ac سکوير divided by a cube دا یې سره له دا زموږ سره دې انسر رااله صحیح ده اوس کوېسچن نمبر 2 دی کوېسچن نمبر 2 راکړی دی چې الفا solution alpha minus beta whole square دا راکړی دی او دې ویلیو څه کوي دې ویلیو فایند کوي صحیح ده موږ به دا ولیکو چې الفا ماینس بیټا هول سکویر څه برابر دی دا فارموله ده نو به موږ سره راشي الفا سکویر پلس بیټا سکویر ماینس 2 الفا بیټا صحیح ده الفا ماینس بیټا هول سکویر څه برابر دی الفا سکویر پلس بیټا سکویر ماینس 2 الفا بیٹا دلته اوس موږ خیال کوو چې الفا سکوير پلس بیٹا سکوير څه برابر دی دلته موږ ولیکو چې الفا سکوير پلس بیٹا سکوير څه برابر دی الفا پلس بیٹا هول سکوير ماینس 2 الفا بیٹا اے الفا سکوير پلس بیٹا سکوير دی په موږ ولیکو الفا پلس بیٹا هول سکوير ماینس 2 الفا بیٹا دلته به ولیکم دا به ما سره راشي چې الفا پلس بیٹا هول سکوير ماینس 2 الفا بیٹا minus 2 alpha beta ورې د دې په ځای الفا سکوير پلس بیٹا سکوير په ځای ما سولې کو الفا پلس بیٹا هول سکوير ماینس 2 الفا بیٹا او دا ماینس 2 الفا بیٹا په خپل ځای را کوشلو صحیح ده په دې ځبانه پوه شوي دا به ولې کما دا به زما سره راشي الفا پلس بیٹا هول سکوير ماینس دا ماینس 2 دا ماینس 2 دا زما سره راشي ماینس 4 الفا بیٹا دې ځبانه پوه شوي دلته اوس مونږه الفا پلس بیٹا به بس لیکو ماینس سی اوور ا ځکه چې سم اف روټس څه برابر دی سم اف روټس برابر دی د ماینس بی اوور ا او پروډکټ اف روټس برابر دی د سی اوور ا د دې الفا بیٹا به ځای بولی کوم ماینس بی اوور ا د دې پروډکټ الفا بیٹا به ځای بولی کوم سی اوور ا سم اف روټس به ځای ماینس بی اوور ا پروډکټ اف روټس به ځای ماینس سی اوور ا صحیح ده دا به ما سره شي څه अब जवली कमा माइनस बी ओवर ए होल स्क्वायर माइनस 4 अलबत्ता में सर राशि सी ओवर ए ठीक था दलता बा जवली कमा द स्क्वायर ब बी बांधे हम दे और द स्क्वायर ब सी बांधे ब ए बांधे हम दे नो अलबत्ता में सर राशि बी स्क्वायर ए स्क्वायर माइनस 4 सी डिवाइडेड बाय ए इन वीडियो सर ला ए वस दे दोनों एलसीएम बदमु सर सर जी दोनों एलसीएम बराजी ए स्क्वायर چې a سکوير دوه طرف ته ډیوایډ کو نو دا به ما سره شي b سکوير ماینس 4ac 4ac دې ودا LCM راشي صحیح ده LCM باندې پوه شو کنه دلته هم a سکوير ملټیپلای کو دلته هم a سکوير ملټیپلای کو نو a سکوير کینسل شو a سکوير به دا a سکوير به a سره کینسل شي نو پاتې شو a او 4ac رااله صحیح ده نو زما سره ویلو سره b سکوير ماینس 4ac ډیوایډ بای a square دا دی الفا ماینس بیٹا هول سکوير ویلو سره لا b square minus 4ac divided by a square دا څه شو دا یو مسره انسر رااله هغه کوېسچنز چا د پرابلمز وي نو دا کمنټس کې هم ویل شي په ډسکرپشنز کې هم ویل شي او واتس اپ لینک به موږ ورکړی وي د واتس اپ ګروپ لینک هغه هم زموږ سره ډسکشن کولای شي ډیر زیات امپورټنت کوېسچنز دي ډیر زیات ایزی دي چا د وګیم څخه قسمه پرابلم دي نو موږ ته کمنټس کې ویل شي جزاک الله السلام علیکم زموږ چینل وسه سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ بیل آیکن آل پریس کړئ تھینکس